कंट्रोवर्सी है वो ज़्यादा देता है हमें। आया हमारे जो हारने वाले कैंडिडेट्स हैं वो उसको एक्सेप्ट करते हैं? आया जीतने वाले की क्रेडिबिलिटी होती है उसकी जीत की? तो जो लेजिटिमेसी है इस पूरे प्रोसेस की वो उस पे सवालिया निशान है जो कि माजी के जो मैनुअल सिस्टम्स हैं उसकी वजह से रहे हैं। तो जो प्राइम मिनिस्टर का एक विजन था, एक इंस्ट्रक्शन थी कि हमने चाहे नताइज हमारे अगेंस्ट ही क्यों ना आ जाएं, लेकिन इलेक्शंस जो है तो वो उसमें जो लोगों का यानी ह्यूमन इंटरफेस जो है उसको कम से कम किया जाए और टेक्नोलॉजी को रास्ता दिया जाए, क्योंकि जो मैनुअल सिस्टम था उसने हमें कुछ भी नहीं दिया सिवाय मसाइल के और हमारी हुकूमतों को हमेशा बैक फुट पे रखा। इस सिलसिले में हमने अपनी मशीन की पूरी लाइव डेमोन्स्ट्रेशन की। अल्हम्दुलिल्लाह वो बड़ी कामयाबी से हुई। उसके बाद सवालात हुए और तकरीबन 75 के करीब सवालात हुए। मुख्तलिफ जो इलेक्शन कमीशन के जो सीनियर ओहदेदारान हैं उन्होंने सवालात किए, उनकी टेक्निकल टीम भी थी और उन्होंने वो सवालात किए। हमने उनकी पूरी तसल्ली के साथ उनको जवाबात दिए। कोई ऐसा सवाल नहीं था जिसका कि हमारे पास जवाब ना हो, अल्हम्दुलिल्लाह। चाहे वो टेक्निकल साइड पे हो जो कि वाजिद साहब उसको हैंडल कर रहे थे, और जो और ओवरऑल एक जो सवालात थे जिसका कि कोई सियासी पहलू निकलता था या उसका कोई और गवर्नमेंट से ताल्लुक था, उसके जवाबात मैंने दिए। तो एक बड़ी पॉजिटिव इंटरेक्शन रही और हमने हर एक सवाल को नोट भी किया और उसके जवाबात भी दिए। तो ये प्रोसेस ये तय हुआ है कि इलेक्शन कमीशन जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं उन्होंने हमें मुबारकबाद भी दी कि ये एक बहुत ही अच्छा कदम है और बहुत ही अच्छी मशीन आपने बनाई है और इसको हम परफेक्शन की तरफ ले जा रहे हैं। हम इसको ऐसे वो करेंगे जिसमें कि लेजिस्लेशन का भी हिस्सा है, क्योंकि कुछ कवानीन भी बदलने होंगे और कुछ जो हैं जो प्रोसेसेस हैं, जो इंटरनल प्रोसेसेस हैं, वो भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को वो देखने होंगे। लेकिन इस बात पे तय है कि हमारी ये पूरी इंशाल्लाह ये कोशिश है और इंशाल्लाह ऐसे ही होगा कि जो 2023 के इलेक्शंस हैं वो टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से होंगे। इस पे हमारा इत्तेफाक हुआ है और इसके दौरान हम मज़ीद उनके साथ मीटिंग्स करते रहेंगे अगर ज़रूरत महसूस हुई। और जो चीज़ें इस मीटिंग में जिसका जिक्र हुआ है उसको हम ख़ास तौर पे जो लेजिस्लेशन साइड है उसको हम आगे लेके चलेंगे, पार्लियामेंट उसको वो करेगी। तो ये बुनियादी चीज़ें थी जो कि हमने आज। इलेक्शन कमीशन क्या इस सारे मामले से मुतमईन है कि जो आपने ब्रीफ किया या उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं? जी बिल्कुल जी, फॉलो अप मीटिंग्स का हमारे तय हुआ है कि हम एज नेसेसरी ऑन नीड बेसिस हम जो है उनकी हमारी मीटिंग्स होती रहेंगी। उन्होंने अपनी टेक्निकल टीम भी नामजद कर दी है। उनकी जो टेक्निकल साइड से जो चीज़ों को इंश्योर करेगा, क्योंकि कई चीज़ें हैं इस वक्त उन्होंने मशीन सामने मतलब उसको परफॉर्म करते हुए देखा है। फिर ये तय करेंगे कि इसकी हम अगर ज़रूरत पड़े तो हम इसकी जो मशीन के जो इंटरनल मैकेनिज़्म है जो कि टेक्निकल लोग ही तय करेंगे उसको भी देखेंगे। तो ये हमारा जो एक राब्ता है वो लगता है कि वो मुसलसल होगा, लेकिन अनलिमिटेड नहीं, क्योंकि इसमें टाइम भी बड़ा अहम है। क्योंकि हमने जब ये तय हो गया है कि हमने इलेक्शन 2023 में टेक्नोलॉजी पे करने हैं, तो फिर हमने ऐसी हिकमत अमली, ऐसी टाइमलाइंस मुतय्यन करनी है जिसमें कि जो मशीन की या टेंडर करने हैं उन्होंने वो सारा प्रोसेस जितना पहले होगा अपनी तसल्ली के बाद, तो वो जल्दी हो जाए तो बेहतर है। इसमें एक चीज़ जी, इलेक्शन कमीशन के सारे मामले से मुतमईन है या कोई तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि नहीं जी बिल्कुल। देखें, जो जहाँ तक मशीन का ताल्लुक है वो उससे बिल्कुल मुतमईन थे, लेकिन उन्होंने कुछ तजावीज़ भी दी हैं जिसमें कि 1-2 तजावीज़ हैं जो उन्होंने दी हैं अपने हमारी इस मशीन के बारे में। और वो था बेसिकली कि जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर का जो रोल है तो उसमें हमने ये एक
مفروضے پہ بات کی کہ جب ہم سمجھیں کہ سب کے سب جو ہے تو وہ ملے ہوئے ہیں، اس کو توڑنے کے لیے ہمیں ایک ہی چیز ہمارے راستے میں آ رہی تھی، وہ تھی کہ کوئی ایسا پریزائڈنگ آفیسر یا کوئی ایک ایسا ووٹر جو کہ مسلسل دباتا رہے مشین کو، جو کہ اس میں ہم نے پروویژن رکھی ہوئی ہے، ایسا ہو نہیں سکتا، لیکن ہم نے اس میں جو ہے جو آئیڈینٹیفیکیشن ہے، ووٹر آئیڈینٹیفیکیشن ہے شناختی کارڈ کی، وہ سسٹم بھی ہم نے اس میں ایڈ کرنا ہے۔ ہمارے پاس تیاری ہے، ہم نے پہلے ہی سوچ رکھا تھا، لیکن چونکہ ہم الیکشن کمیشن آف پاکستان کے دی ہوئی ریکوائرمنٹس کو فلفل کر رہے تھے، تو ہم اس سے پیرللی ہم نے اپنی طور پہ تیاری کر لی ہے۔ وہ اگر کل ایک ہفتے بعد ہمیں کہیں کہ جی ہمیں وہ والا بھی ساتھ میں ایڈ کر دیں، جس میں کہ جو یہ تحفظ ہے کہ جو پریزائڈنگ آفیسر کا رول کو بھی کہ وہ اگر کسی طریقے سے اگر وہی بن جائے، ووٹر بن جائے، اس کو توڑنے کے لیے ہم نے ایک میکانزم ہمارے پاس تیار ہے جو کہ آئی ڈی کارڈ ریلیٹڈ ہے، تو انشاءاللہ وہ تحفظ بھی دور ہو جائے گا۔ یہ بنیادی چیز تھی، اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز نہیں تھی جس کا کہ سدباب یہ مشین نہ کرتی۔ سر ٹیکنیکل جو چیزیں تھی اس پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان مطمئن ہو گیا۔ بالکل جی۔ اب بال جو ہے پولیٹیکل پارٹیز اور لیجسلیٹر جو ہے آپ لوگ پارلیمنٹ ہے اس کے کورٹ میں آ گئی ہے، آپ پولیٹیکل پارٹیز کو قائل کر لیں گے؟ دیکھیں جی، ہم نے یہ بینگ اے گورنمنٹ، بینگ پاکستانی، ہمارا جو آگاہی کا جو ایک پروگرام ہے جس میں کہ ہم عوام کو آگاہ کریں گے، جس میں کہ ان کی جو مائنڈ سیٹ ہے کہ یہ پرانے طریقہ انتخاب، اس میں کیا کیا چیزیں حائل ہوتی تھی جس کی وجہ سے الیکشنز کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ متاثر ہوتی تھی، ان چیزوں کو ایڈریس کرنے کے لیے یہ مشین ہے۔ اور جو عوامی وہ ہے وہ ہم رابطہ بھی کریں گے۔ پرائم منسٹر صاحب نے مختلف اوقات پہ اس بات کا ذکر کیا ہے، ہم پارلیمنٹ میں بھی جائیں گے، ہم لوگوں تک بھی جائیں گے، اور ہم اس میں پوری ایک اپوزیشن پارٹیز کے پاس بھی ہم جائیں گے۔ دیکھیں، اپوزیشن پارٹیز سے ہماری ایک ہی ریکویسٹ ہے، کیونکہ وہ بھی اگر چاہتے ہیں کہ پاکستان میں جو الیکشن سسٹم ہے وہ نان کنٹروورشل ہو جائے، تو ان کی انٹرسٹ اس میں ہے کہ وہ مخالفت برائے مخالفت نہ کریں، میرٹس پہ کریں، لاجک پہ کریں، مشین میں کچھ کمی ہے یا اس پورے سسٹم میں کوئی اگر فلا ہے اس پہ بات کریں۔ لیکن مشین، ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ہم نے ایک ٹی وی پروگرام میں مشینیں رکھی ہوئی تھی تو اپوزیشن نے اس کو استعمال کرنے سے ہی انکار کر دیا۔ اب ایسی صورتحال میں نہ مانوں کہ کوئی علاج نہیں ہے، لیکن عوامی پریشر انشاءاللہ جو کہ ہم عوام کی آگاہی سے وہ کریں گے۔ پولیٹیکل پارٹیز کیا ہوتی ہیں؟ لوگوں کی، پاکستانی لوگوں کی مجموعہ ہوتی ہے، کسی کے پاس زیادہ کسی کے پاس کم، لیکن ہم سب کو آن بورڈ لیں گے، اور ہماری کوشش یہی ہوگی کہ یہ ایک پورا پیراڈائم شفٹ ہے جو پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے اپنے مینیفیسٹو میں لکھا ہوا ہے کہ ہم، اور پرائم منسٹر صاحب اس پہ مکمل طور پہ قائل ہیں کہ اب ہمیں ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ایک اور چیز کہ ابھی بلدیاتی انتخابات جو ہے مارچ 2022 کی بات کرائی جائے گی، اگر الیکشن کمیشن اس مشین کی اپروول دیتا ہے تو کیا اس کا استعمال وہاں پہ بھی کیا جا سکتا ہے؟ کیا یہ بڑا اچھا ہوگا کہ کوئی ضمنی انتخاب یا کوئی لوکل گورنمنٹس کا انتخاب، کوئی بھی انتخاب جو کہ الیکشن کمیشن کی نگرانی میں ہوتا ہے، اس میں یہ ٹیسٹ ہونی چاہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔